बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में आइली उमूर की एक अदालत ने बगैर किसी वजह से बार बार रिश्ते रद्द करने पर एक 22 साला सऊदी लड़की की शादी का इख्तियार बाप से लेकर अदालत के हवाले कर दिया है। बाप अपनी बेटी के हर रिश्ते को किसी न किसी बहाने मुस्तरद कर रहा था। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी लड़की ने अदालत से रुजू करके शिकायत की थी कि वालिद उनकी शादी की राह में रुकावट बने हुए हैं। ईमानदार, दयानतदार और हम रुतबा रिश्ते आते हैं मगर इन्हें टरखा दिया जाता है। अदालत से दरखास्त है कि वो वालिद से शादी का इख्तियार लेकर जज को तौफीज कर दे। अदालती ज़राए का कहना है कि अदालत ने मकामी लड़की की शिकायत से मुतालिक तहकीकात कराई तो साबित हुआ कि उनका दावा दुरुस्त है और बाप जानबूझकर शादी से महरूम रख रहा था। तमाम ज़रूरी सबूत सामने आने पर अदालत ने शादी का इख्तियार बाप से लेकर जज को तौफीज कर दिया। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि घरेलू अमले के हुरूब की रिपोर्ट 15 दिन गुजरने पर मनसूख नहीं कराई जा सकती। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा पासपोर्ट से ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया था कि क्या निजी ड्राइवर के हुरूब की रिपोर्ट 2 बरस गुजर जाने पर मनसूख कराई जा सकती है या नहीं। मकामी शहरी ने मज़कूरा सवाल इस तनाजुर में किया था कि उसका निजी ड्राइवर फरार हो गया था और उसने उसके खिलाफ 2 साल कबल हुरूब की रिपोर्ट दर्ज करा दी थी। इसी दौरान मफरूद ड्राइवर ने अपने कफील से रुजू करके नकल कफाला की ख्वाहिश जाहिर की थी। इस हवाले से एक मुश्किल ये भी थी कि नए कफील के पास निजी ड्राइवर को अपने यहाँ मुलाजिम रखने के लिए दरकार कानूनी कागजात मुकम्मल नहीं। महकमा पासपोर्ट ने तवज्जो दिलाई है कि हुरूब की रिपोर्ट 15 दिन के अंदर मनसूख कराई जा सकती है, इसके बाद मनसूख नहीं कराई जा सकती। एक और सवाल पूछा गया है कि इकामा में 40 दिन बाकी हैं, क्या खुरूज ओहदा लगाया जा सकता है। खुरूज ओहदा के हवाले से महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाजात के मुताबिक खुरूज ओहदा 2 तरह के जारी किए जाते हैं, जिनमें महदूद मुद्दत जो दिनों के हिसाब से जारी होता है जबकि दूसरा महीनों के हिसाब से। सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि खुरूज ओहदा जो दिनों के हिसाब से जारी किया जाता है इसके मुताबिक इकामा की आखिरी मुद्दत तक के लिए एग्जिट री एंट्री हासिल किया जा सकता है। जहाँ तक मज़कूरा सवाल का ताल्लुक है, इस हवाले से वजात का कहना था कि मज़कूरा केस में दिनों के हिसाब से खुरूज ओहदा वीज़ा जारी कराया जा सकता है। वाज़ेह है कि दिनों के हिसाब से जो खुरूज ओहदा जारी किया जाता है इसका हिसाब यानी काउंटडाउन खुरूज ओहदा जारी होने के साथ ही शुरू हो जाता है। एग्जिट री एंट्री वीज़ा जो दिनों के हिसाब से जारी कराया जाता है इसमें वापसी की तारीख का इंदराज किया जाता है। वापसी की तारीख को मद्देनजर रखते हुए इससे एक दिन कबल पहुंच जाना बेहतर है। अगर मजीद कयाम का इरादा हो तो इकामा में तोसी करने के बाद एग्जिट री एंट्री की मुद्दत में तोसी कराई जा सकती है। एक और शख्स ने जवाजात से सवाल किया है कि मल्टीपल एग्जिट री एंट्री वीजे में 3 माह बाकी हैं, ट्रैफिक चालान सफर में रुकावट बन सकता है या नहीं। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि गैर मुल्की कारकुनों के लिए लाजमी है कि सफर से कबल उनके रिकॉर्ड पर किसी किस्म का वाजिबुल अदा चालान बाकी ना हो। वाज़ेह है कि मल्टीपल एग्जिट री एंट्री वीजा मुमलिकत से मुतअद्दिद बार सफर करने वालों को जारी किया जाता है, जिससे ये सहूलत होती है कि इन्हें बार बार एग्जिट री एंट्री वीजा जारी कराने की जरूरत नहीं रहती। ताहम सफर करने से कबल अगर किसी के रिकॉर्ड पर ट्रैफिक चालान वगैरह मौजूद होता है तो उसे सफर करने की इजाजत उस वक्त तक नहीं होती जब तक वो चालान की रकम अदा करके रिकॉर्ड को साफ नहीं कर लेता। गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद को हरमैन में नमाज की इजाज़त। वज़ारत हज उम्रा ने गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद को हरमैन में नमाज और उम्रे की इजाज़त दे दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा है कि हरमैन शरीफेन में नमाज और उम्रा अदा करने के लिए शर्त यह है कि गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद इससे पहले कोरोना का शिकार न हुए हों। वज़ारत ने कहा है कि गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद ने कोरोना के मरीज से मेल जोल भी न रखा हो तो इन्हें हरमैन में नमाज की इजाज़त है। वज़ारत ने बताया कि ऐसे अफराद अतमरना के जरिए उम्रा इजाजतनामा जारी करवा सकते हैं। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को इजाजतनामा हासिल करने की पाबंदी। कायम मकाम वजीर इत्तलात माजिद अल क़स्बी ने कहा है कि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए जरूरी है कि वो इश्तिहारात चलाने से पहले इजाजतनामा हासिल करें। सबक वेबसाइट के मुताबिक सोशल मीडिया पर मशहूर अफराद के लिए नया कानून मंजूर हुआ है। वजीर इत्तलात ने कहा है कि सोशल मीडिया पर इश्तिहारात के लिए इजाजतनामा सिर्फ सऊदी शहरियों को जारी होगा। दूसरी तरफ जनरल कमीशन फॉर ऑडियो विजुअल मीडिया ने सोशल मीडिया में शोहरत रखने वाले सऊदी शहरियों से मुतालबा किया है
کہ وہ اپنا اندراج کروائیں۔ ادارے نے کہا ہے کہ ایسے افراد جو اشتہارات چلاتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ اگر وہ شرائط پر پورا اترتے ہیں تو پہلے اجازت نامہ حاصل کریں۔ سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پر اجازت نامے کے بغیر کسی بھی تجارتی ادارے یا مصنوعات کی تشہیر کرنا منع ہے۔ ادارے کے مطابق خواہ یہ کام تحریر کے طور پر ہو، بات ہو، ویڈیو یا تصویر ہو یا کسی بھی شکل میں ہو، اس کے لیے پہلے اجازت نامہ ضروری ہے۔ جون میں تارکین نے مملکت سے 13.2 ارب ریال باہر بھجوائے۔ سعودی عرب سے تارکین وطن نے جون 2022 کے دوران 13.2 ارب ریال کی ترسیلات زر کی ہیں۔ سالانہ کی بنیاد پر مئی میں 2% کمی ریکارڈ کی گئی۔ مئی میں 13.21 ارب ریال ارسال کیے گئے، جبکہ مئی 2021 کے دوران 13.5 ارب ریال بھجوائے گئے تھے۔ الاقتصادیہ کے مطابق سعودی سینٹرل بینک ساما نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ مئی کے مہینے میں سالانہ کی بنیاد پر ترسیل زر 10% کم رہی۔ سب سے زیادہ دسمبر 2021 میں رقم بھجوائی گئی تھی۔ سال رواں کے شروع سے لے کر جون 2022 تک 76.6 ارب ریال باہر بھجوائے گئے۔ 2021 کے مذکورہ دورانیے کے حوالے سے 0.2% یعنی 76.7 ارب ریال کی کمی واقع ہوئی ہے۔ گزشتہ سال تارکین وطن نے 153.9 ارب ریال بھجوائے تھے، جبکہ 2020 کے آخر میں بھیجی گئی رقم 149.7 ارب ریال ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح 2.8% رقم زیادہ بھیجی گئی۔ 2021 کے دوران ترسیل زر میں اضافہ معمولی تھا۔ یہ 2015 کے بعد سے سب سے کم اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر یکم اگست 2022 کو ایک دن پہلے کے مقابلے میں سونے کے نرخوں میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 212.44 ریال رہی، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 194.73 ریال رہی ہے۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونے کے نرخ 185.88 ریال رہے، جبکہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 159.33 ریال میں دستیاب رہا ہے۔ ایک اونس سونے کی قیمت 6,648.20 ریال رہی، جبکہ 1 کلو سونے کی قیمت 2,13,768.59 ریال رہی ہے۔ یاد رہے کہ جولائی کے مہینے میں اکثر ایام میں ڈالر کی قدر بڑھتی رہی ہے، جس نے 20 سالہ ریکارڈ توڑ دیا۔ اس کا اثر امریکی کرنسی سے جڑے سونے کی طلب پر بھی پڑا ہے۔ تبوک کے تجارتی مرکز میں آتش زدگی۔ تبوک شہر کے ایک تجارتی مرکز میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی۔ آتش زدگی سے کسی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ دکانوں میں آگ لگنے سے مختلف قسم کا نقصان ہوا ہے، البتہ شہری دفاع کے اہلکار آگ کو قابو کرنے اور پھیلنے سے روکنے میں کامیاب ہو گئے۔ سیکیورٹی فورس کے اداروں نے دکانوں میں آگ لگنے کے اسباب اور حالات دریافت کرنے کے لیے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ محکمہ شہری دفاع نے دکانوں میں لگنے والی آگ پر قابو پانے اور اسے بجھانے کے مناظر پر مشتمل تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کی ہیں۔ شہری دفاع نے اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا ہے کہ آگ لگنے سے مالی نقصان ہوا، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ریاض میں جعلی کرنسی کے کاغذات فروخت کرنے والا شہری گرفتار۔ ریاض پولیس نے جعلی کرنسی کی تیاری میں استعمال ہونے والے مخصوص سائز کے کاغذ فروخت کرنے والے مقامی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق ریاض ریجنل کے پولیس ترجمان نے کہا ہے کہ مقامی شہری کے خلاف جعلی کرنسی کاغذ کا ذخیرہ رکھنے اور انہیں فروخت کرنے کے الزام میں ابتدائی رپورٹ درج کرنے کے بعد مزید تحقیقات کے لیے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے توجہ دلائی ہے کہ جعلی کرنسی کی تیاری میں جہاں پرنٹنگ مشینیں، جدید قسم کے کمپیوٹر، سکینرز اور دیگر آلات کی ضرورت پڑتی ہے، وہیں خاص قسم کے وہ کاغذ بھی درکار ہوتے ہیں جو کرنسی نوٹ سائز کے ہوتے ہیں۔ مقامی شہری کرنسی نوٹ سائز کے کاغذوں کا دھندہ کر رہا تھا۔ قصیم میں انگور میلہ آج سے شروع۔ قصیم میں انگور میلہ آج منگل کو شروع ہوگا جو 5 روز تک جاری رہے گا۔ القوارہ بلدیاتی کونسل کی جانب سے انگور کے گچھے سونے کے فانوس کے عنوان سے میلے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق انگور میلے میں 50 سے زیادہ باغات کی پیداوار پیش کی جائے گی۔ سعودی حکام اس قسم کے میلوں اور پروگراموں کا اہتمام سعودی کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی، زرعی فارموں کی پیداوار کی مارکیٹنگ، پیداوار کا معیار بلند کرنے، مقابلے کی مثبت فضا پیدا کرنے اور افرادی قوت کی استعداد کو بہتر بنانے کی خاطر کیا جاتا ہے۔
सऊदी अरब में कोरोना केसेस में कमी का सिलसिला जारी, सेहतयाबी में इजाफा। सऊदी अरब में इस वक्त कोरोना के इंतहाई नाजुक केसेस की तादाद कम होकर 121 हो चुकी है, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 12,225 टेस्ट कराए गए हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वजारत सेहत ने कहा है कि पीर 1 अगस्त को कोरोना के 288 नए मरीजों की तशखीस हुई है, जिसके बाद कुल तादाद 8,09,960 तक पहुँच गई है। कोरोना से सेहतयाब होने वाले 467 हैं। इस तरह अब तक शिफा पाने वालों की कुल तादाद 7,95,756 हो गई है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना, अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।